अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू चैनल। कैसे हैं आप? क्या हाल चाल है? सबसे पहले माजरत, मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया इस ट्यूसडे को, क्योंकि एक तो बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही थी और पिछले वीक में ख़ास तौर पे बारिशें बहुत ज़्यादा हो रही थी। और अभी ये जो वीक गुज़रा है इसमें मैं बहुत बिज़ी था, क्योंकि जो स्टूडेंट्स थे उनके फ़ाइनल एग्ज़ाम हो रहे थे। जनवरी है और उनके फ़ाइनल एग्ज़ाम हो रहे थे, तो बहुत बिज़ी था रिज़ल्ट बनाने में और मार्किंग, ग्रेडिंग वगैरह बहुत कुछ। तो अभी मैं व्लॉग बना रहा हूँ। आज मौसम जो है बिल्कुल, सूरज बिल्कुल नहीं निकला आज और बारिशें थोड़ी कम हुई हैं, तो मैंने कहा चलो व्लॉग बनाऊं। लेकिन ये व्लॉग जो है वो मैं पोस्ट करूँगा नेक्स्ट ट्यूसडे के लिए, क्योंकि इस व्लॉग में मेरे छोटे भाई सलमान हैं, उनके लिए ख़ास तौर पे एक सरप्राइज़ है। और वो सरप्राइज़ जो है वो मैं आपको बताऊँगा, लेकिन वीडियो में लेट पोस्ट करूँगा, क्योंकि इस तरह अगर पहले पोस्ट कर दी वीडियो तो, क्योंकि सारी फैमिली ने सब्सक्राइब किया हुआ है, तो उनको पता चल जाएगा कि सरप्राइज़ क्या है। लेकिन आपको मैं दिखा दूँगा, ठीक है? तो अभी फ़िलहाल मगरिब का टाइम है और मैं कटिंग कराने जा रहा हूँ, क्योंकि आप देख रहे हैं कि मेरे बाल काफ़ी बड़े हो गए हैं। कटिंग कराऊँगा, कुछ थोड़ा खाना वगैरह खाना है और फिर शॉपिंग करनी है। तो ठीक है, मैं आपको इसके बाद शॉपिंग में मिलूँगा और थोड़े वहाँ के मनाजिर दिखा के फिर वापस अपार्टमेंट आना है, ठीक है? कटिंग करवाने के बाद मैं कुछ इस तरह हो गया हूँ और अभी मैं आया हूँ इस शॉप पे कुछ कपड़े ख़रीदने हैं। तो इसके अंदर चलते हैं, कुछ कपड़े लेते हैं। मैं ज़रा इसको ना वीडियो को शॉर्ट कर देता हूँ, जस्ट थोड़ा आपको इधर उधर दिखा देता हूँ और ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा, क्योंकि मुझे जो सरप्राइज़ आपको बताना है उसमें वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। तो इस तरह करते हैं कि मैं आपको घर में मिलता हूँ और वहाँ से वीडियो शुरू करेंगे, ठीक है? तो मैं घर पहुंच गया हूं अभी और सरप्राइज़ जो है वो शुरू करते हैं। असल में ये एक लेटर है जो मेरे भाई सलमान हैं, उन्होंने लिखा था मुझे। पहले मैं लेटर पढ़ता हूँ और फिर आपको असल वजह बताता हूँ लेटर लिखने की, जो कि बड़ी एक्साइटिंग है। तो मैं लेटर शुरू करता हूँ। मोहतरम भाई उस्मान, अस्सलामु अलैकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। कल की डाक से आपका ख़त मौसूल हुआ। ये जानकर बेहद खुशी हुई कि आप 18 जनवरी 2020 को चाइना से वापस पाकिस्तान आ रहे हैं। आपकी आमद का इंतज़ार रहेगा। जैसे कि आप जानते हैं कि आपके आने की खबर सुनते ही अम्मी जान भी खुश हो जाती हैं और सबको आपकी आमद का इंतज़ार रहता है। और इस बार आपको एयरपोर्ट पर सरप्राइज़ देने का प्रोग्राम सोच रहा हूँ मैं। प्यारे भाई, आपने मुझसे पूछा है कि अगर मुझे कुछ चाहिए तो मैं बर वक्त बता दूँ, ताकि आप ख़रीद सकें और सामान पैक करने में कोई दिक्कत ना हो। मैं आपके इस प्यार से हमेशा फ़ख्र महसूस करता हूँ। अल्लाह ने आप जैसा प्यारा भाई अता किया है, जिसके होते हुए कोई परेशानी मेरी नहीं रहती और ख़ुद को कभी तन्हा महसूस नहीं किया। अगर सच में कहूँ बड़ा भाई, अल्लाह की तरफ से एक नेमत है और इस नेमत का मैं शुक्रगुज़ार हूँ। यह सिर्फ़ इसलिए नहीं है कि आप मेरे लिए चीज़ें लेकर आते होंगे, बल्कि इसलिए भी कह रहा हूँ कि जब भी मैंने खुद को किसी उलझन में पाया तो अपने हाथ में एक ऐसा हाथ महसूस किया जिसने हमेशा एहसास
دلایا کہ کوئی ہے جو مجھے ہولے سے کہہ رہا ہے گھبراؤ نہیں، ابھی تمہارا بڑا بھائی زندہ ہے، اور جب تک سانس ہے میرا یہ سانس تمہارا ہمیشہ ساتھ دے گا۔ یہ بات مجھے ہمیشہ ایک انجانا احساس دیتی ہے۔ میں مشکل سے مشکل کام کرنے کی ہمت پکڑتا ہوں۔ اب میں آپ کو چند چیزیں گزارش کرتا ہوں جو مجھے درکار ہیں، تو آپ آسانی محسوس کریں تو لیتے ہیں، وہ چیزیں درج ذیل ہیں۔ ایک عدد لیدر کا براؤن پرس لانگ لینتھ، ایک جیکٹ گرے کلر، ایک مگ اسٹار بکس بلیک، ایک عدد پولیس سن گلاسز۔ تو اب میں لیٹر آگے بھی ہے لیکن میں یہیں پہ اس کو ختم کرتا ہوں، اور آپ کو سرپرائز جو ہے بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ لیٹر اس نے میرے نام ضرور لکھا ہے لیکن مجھے نہیں لکھا۔ یہ لیٹرز ابھی 2019 نومبر دسمبر میں لائرز سول ججز کے ایگزام ہو رہے تھے، تو سلمان نے یہ لیٹر، اس کی اردو کا ایک سبجیکٹ ہوتا ہے باقاعدہ جو سول ججز بنتے ہیں ان کا جو ایگزام ہوتا ہے اس میں، تو یہ اس نے اس کی پریپریشن کرنے کے لیے یہ لیٹر لکھا ہے۔ اب چھوٹی سسٹر انہوں نے پکچرز لیں اور مجھے سینڈ کر دیا، لیکن میں نے اس کو ایک سلمان کے لیے سرپرائز بنانے کا ارادہ کیا کہ میں نے کہا کہ اس سلمان کو سرپرائز دیا جائے، سلمان یہ بات ہرگز نہیں جانتا۔ تو پہلی چیز تھی ایک عدد لیدر کا براؤن پرس۔ میں آپ کو وہ دکھاتا ہوں کہ لانگ لینتھ، سلمان کو لانگ لینتھ پرس اچھا لگتا ہے، تو یہ پیریکارڈین کا لانگ لینتھ کا پرس لیا ہے میں نے اس کے لیے۔ اس کے بعد اس نے جو کہا ہے وہ ہے ایک جیکٹ گرے کلر کی مجھے ملی نہیں، لیکن میں نے اس کے لیے ایک جو ہے وہ یہ نیو بیلنس کی ایک جیکٹ لی ہے، بہت ڈیسنٹ، اور مطلب یہ کافی اچھی کوالٹی کی ہے۔ اور ایک چیز اور جو اس نے کہی تھی کہ مگ اسٹار بکس والا، تو یہ اسٹار بکس والا مگ ہے، اور پولیس کا جو اس نے چشمہ سن گلاسز کہے تھے وہ یہ ہے۔ تو حالانکہ یہ چیزیں اس نے نہیں منگوائیں، لیکن میں اسے سرپرائز دینا چاہتا ہوں کہ اس نے لیٹر میں لکھا ہے، اور یہ لیٹر جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ لیٹر اس نے ایگزام کی پریپریشن کے لیے لکھا تھا، تو میں نے اس کو واقعی وہ چیزیں لے لی ہیں اس کے لیے، تو آئی ہوپ کہ وہ شوق ہوگا، لیکن آئی ہوپ میں اس کا ریئیکشن دیکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے گا۔ آئی ہوپ کہ وہ بہت ایکسائٹیڈ ہوگا یہ سب دیکھ کے، اسے بالکل بھی نہیں معلوم۔ یہ ویڈیو ٹیوزڈے کو میں اپلوڈ کروں گا، کیونکہ اس سے پہلے اپلوڈ کر دی تو سب نے سبسکرائب کیا ہے، پوری فیملی ممبرز نے، تو ان کو پتہ چل جائے گا سرپرائز کا۔ تو بس اتنا شیئر کرنا تھا آپ سب کے ساتھ، اور کل سے کچھ ویڈیوز بناؤں گا جو ساتھ ساتھ اپلوڈ کر دوں گا۔ آپ سب سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ آپ کو بہت زیادہ خوش رکھے اور بہت زیادہ عطا کرے۔ اللہ حافظ۔